बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम फ़ुआरा चौक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सरदार फैज़ान। नाजरीन, आज के फ़ुआरा चौक में हम डिस्कस करेंगे एबटाबाद शहर के अंदर फ़र्नीचर एक्सपो होने जा रहा है। पिछली दफ़ा जब फ़र्नीचर एक्सपो हुआ था तो एबटाबाद की जो ताजर बरादरी थी वो सरापा एहतजाज थी, जिस पर ज़िली इंतज़ामिया ने एक मुआहिदा करवाया था। एक्सपो इंतज़ामिया और एबटाबाद की ताजर बरादरी के दरमियान वो मुआहिदा क्या है, उस पर अमल दरामद हुआ है नहीं हुआ, इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ बात करेंगे मानसून की बारिशें हो रही हैं एबटाबाद शहर के अंदर, जो है मुख्तलिफ महकमों की जानिब से जो नालों की सफाई है उनका अमल यकीनी नहीं बनाया गया, जिसके बायस बारिश होते ही जो है पानी सड़कों पर उमड़ आता है और लोगों के घरों में दाखिल होता है। इस पे भी बात करेंगे कि ये सारा माजरा है क्या, क्यों नहीं जो यहाँ के इदारे हैं वो काम ठीक तरीके से नहीं कर रहे। इसके साथ साथ बात करेंगे विलेज कौंसिल बगनौतर के हवाले से। विलेज कौंसिल बगनौतर के जो कौंसलर साहिबान थे उन्होंने इस्तीफ़े पेश किए थे, जिस पर जो है वो सारा मामला कहाँ पहुँचा है, इस पर भी बात करेंगे। आदिल साहब, ये बताएं कि एबटाबाद शहर के अंदर फर्नीचर एक्सपो को लेकर एक मुआहिदा हुआ था ज़िली इंतज़ामिया और ताजर बरादरी के दरमियान, वो क्या मुआहिदा था, उस पर अमल दरामद हो रहा है नहीं हो रहा, क्या अपडेट है आपके पास? फैज़ान है सूरत हाल ये है कि आपको पता है कि आज जकम मुहर्रम हराम है और ज़िला भर में जो है वो दफ़ा 144 लगा हुआ है जी। और इंतज़ामिया ने जो ताजरों के साथ आल ट्रेड के साथ एक माहिदा किया था, वो माहिदा ये था कि एबटाबाद के अंदर इसके बाद कोई भी अगर इस तरह की एक्सपो नुमाइश होगी तो उसमें जो ट्रेड के अहदेदार हैं उनके साथ मुशावरत की जाएगी। ठीक हो गया। उनकी मुशावरत के बाद जो है वो फैसला किया जाएगा। ये जो साबका एसी हैं उनके दफ्तर में एक बड़ा तहरीरी माहिदा हुआ था। ठीक है, लेकिन बदकिस्मती से देखें नुमाइश होनी चाहिए, नुमाइश की हम मुखालफत नहीं कर रहे, नुमाइश हो या ना हो, लेकिन ये है कि उसका कोई मियार होना चाहिए, उसका कुछ स्टैंडर्ड होना चाहिए, मुकामी जो कम्युनिटी है उसको साथ लेकर चलना चाहिए। आपको पता है पहले भी यहाँ पे 1-2 नुमाइशें लगी, उनका इतना लो स्टैंडर्ड का जो फर्नीचर फरोख्त किया गया कि लोग बेचारे फ्रॉड किया गया, लोग बेचारे सारे के सारे वो रो रहे थे। अब एक ताजर जो है वो यहाँ पे बैठा हुआ है, वो यहाँ पे टैक्स पे रहा है, टैक्स दे रहा है, कैपरा को वो टैक्स दे रहा है, प्रोफेशनल टैक्स वो दे रहा है, मुख्तलिफ इदारों को मुख्तलिफ महकमा जात हैं उनको वो लाखों रुपए सालाना टैक्स दे रहा है। और जब सीजन कारोबार का टाइम आया ऊपर एक्सपोज वाले आ जाए। और फिर मुझे बताया ज़िली इंतज़ामिया के माहिदों की क्या हैसियत है, क्या ज़िली इंतज़ामिया कोई माहिदा करती है तो अफसर चेंज हो जाता है, वो माहिदा खत्म होता है, नहीं होता। ताजरों का ये माशी कत्ल है। अब अगर आप कहते हैं जी कि ये जो है वो हाल के अंदर है, ठीक है, नुमाइश है तो ठीक है, आप जलाल बाबा में मुहर्रम के दौरान दें, आप जलसों के लिए डिस्ट्रिक्ट काउंसिल दें, आप जलसों के लिए क्या मसला है, वो भी तो चारदीवारी के अंदर है। बिल्कुल। और इंतजामिया को चाहिए कि ये पुरअमन शहर कम से कम अपने मुआहिदों पर अमल दरामद करो। पुरअमन शहर है एबटाबाद में सारा कुछ, और इस तरह के लोगों को जो है वो रोकना चाहिए। ये कैसी जिसकी मर्जी उठाई मुंह उठाया और आके जनाब नुमाइश लगा ली, कोई तरीका कार हो, कोई टैक्स दे रहा हो, FPR को कितना दे रहा है, बाकी एक्साइज को कितना दे रहा है, कोई तरीका कार तो सिस्टम तो वाज़ेह होना चाहिए। और फिर कोई ऐसा आप एग्रीमेंट करें यार अगर वहाँ पे आपके 100 स्टॉल हैं उसमें से 50 तो कम से कम आप लोकल ताजरों को दें, मुकामी ताजरों को दें, ताकि वो भी तो जो है वो गुजारा करे। और इंतजामिया को चाहिए कि ये हालात को खराब ना करे। मुहर्रम हराम का महीना है, दफा 144 लगा हुआ है, 4 बंदों के खड़े होने पे जो है वो पाबंदी है, तो उधर जो है वो सैकड़ों लोग होंगे तो उस पर पाबंदी नहीं होगी। यही बात, ये ड्रामा इन्होंने किया हुआ, इसको खत्म किया होना चाहिए, इस नुमाइश को बिल्कुल होना चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताएं, एबटाबाद शहर के अंदर महकमा TMA और महकमा वासा और महकमा कैंटोनमेंट बोर्ड जो कि मेन काम करते हैं शहर के अंदर, मानसून की बारिशें हमेशा जब भी आती हैं तो नालों की सफाई का अमल नहीं किया जाता, जिसके बायस लाखों का नुकसान लोगों का होता है, पानी घरों में दाखिल हो जाता है, गली मोहल्लों में दाखिल हो जाता है। ये क्यों सफाई नहीं की जाती, क्या सबसे बड़ा इसका वो है? सबसे बड़ा जुल्म ये है कि देखें, हम लोग जो है वो डिजास्टर का इंतजार कर रहे होते हैं, कोई डिजास्टर हो तो उसके बाद हम हरकत में आते हैं, पहले जो है वो हम सोए रहते हैं। ठीक हो गया। कैंट बोर्ड, वासा, TMA एबटाबाद, सबसे ज्यादा नालों पे तजावुज़ात हुई है। बिल्कुल, नालों पे लोगों ने कब्जा कर लिया है। पीछे से अगर 20 फुट का नाला आ रहा है तो आगे 2 फुट की भी जगह नहीं है। वहाँ पे हमने मकानात ये जितनी तजावुज़ात हुई है मैं कहूँगी मिली भगत से हुई है, इनकी मिली भगत वगैरह नहीं होता। ना हमने नालों की सफाई की, ना हमने मानसून से पहले कोई तैयारी की, ना हमने कोई मामलात किया। अभी हम इंतजार कर रहे हैं कि वो डिजास्टर हो, फिर जो है वो मैं हैरान होता हूँ कि हमारी इंतजामिया जो है ये क्या कर रही है, इनकी सोच क्या है, इनके मामलात क्या है, कोई समझ नहीं आ रही इनकी। अब देखें, अब डिजास्टर कोई होगा फिर इनको आग जाएंगे जी जनाब ये नालों की सफाई कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि लोगों को जो है वो मानसून में कोई फ्लड आता है कुछ तो सड़कों पे आना चाहिए, बिल्कुल, और इनसे हिसाब जो है वो जरूर लेना चाहिए। अच्छा, मुझे बताया, विलेज कौंसिल बगनौतर के हवाले से आप बात करते हैं, कौंसलर साहिबान ने इस्तीफ़ा दिया था एहतजाजन अपने जो चेयरमैन है उनकी पॉलिसियों के खिलाफ, वो उसका क्या बना है, इस्तीफ़ा मंजूर हुआ नहीं हुआ, सारा माजरा क्या है? हुआ इस तरह कि ये जितने मेम्बरान थे विलेज कौंसिल बगनौतर के,
چیئرمین شراز خان کے علاوہ ان کے خلاف جو ہے انہوں نے کہا جی کہ ہمارے سے مشاورت نہیں ہو رہی، اور انہوں نے استعفے دیے. استعفے جو تھے انہوں نے سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کو دیے یہاں پہ آ کے. صحیح ہے. جبکہ جو پروسیس ہے وہ یہ ہے کہ استعفے جو ہے وہ آپ چیئرمین کو دیں گے. چیئرمین کی جو ہے وہ سوابدید ہے کہ وہ ریزائن منظور کرے یا نہ کرے، یا ان کو پینڈنگ بھی رکھ سکتا ہے. تو ظاہر ہے وہ کہہ رہے تھے جی ہمارے چیئرمین کے ساتھ نہیں بن رہی، ہم چیئرمین کے خلاف اس کو استعفے نہیں دے. سیکرٹری لوکل گورنمنٹ جو تھے انہوں نے ریزائن جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو بھیجے. ٹھیک ہے. الیکشن کمیشن نے کہا بھائی یہ پروسیس سارے کا سارا جو ہے یہ چیئرمین کا ہے. انہوں نے اٹھا کے ولیج کونسل کو چیئرمین کو بھیج دیے. تو جو چیئرمین صاحب ہیں انہوں نے ریزائن منظور کر لیے ہیں. ٹھیک ہے. اور ابھی جو ہے وہ 2-4 دنوں تک باقاعدہ اس کا نوٹیفکیشن ہو جائے گا ان کے ریزائن کا منظوری کا. ظاہر نوٹیفکیشن تو آخر الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، اور پھر جو ہے وہ دوبارہ آگے الیکشن کروائے گا. ٹھیک ہو گیا. اچھا، صوبے کے اندر پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی تھی کہ ہمیں بجٹ پاس نہیں کرنا، عمران خان کی مشاورت سے ہوگا. ایک دم سے بجٹ بھی پاس ہو گیا، اور کل برسٹر سیف نے ایبٹ آباد شہر کے میں کھڑے ہو کر کچھ تحفظات کا اظہار بھی کیا. وہ کیا تھے، کیا ماجرا ہے سارا؟ فیضان سچی بات تو یہ ہے کہ جو بجٹ تھا، بجٹ کو پاس کرنا تو ظاہر تحریک انصاف کی مجبوری تھی، بجٹ انہوں نے پاس کرنا تھا. لیکن اس کے لیے ان کے 30 جون تک ان کے پاس ٹائم تھا. جس دن بجٹ انہوں نے پاس کیا اس دن یہ خبر چل رہی تھی کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے، جس میں وزیر اعلیٰ ہیں، وزیر خزانہ ہیں، اور جو دیگر اسپیکر ہوں گے، اس کے علاوہ عمر ایوب، شبلی فراز، برسٹر گور اور نتھیہ گلی میں اجلاس طلب کیا. صبح انہوں نے اجلاس رکھا ہوا تھا، رات کو بجٹ منظور ہو گیا. اچھا. علیمہ خان نے بھی آپ کو بتایا بڑی سخت پریس کانفرنس کی، اور خاص طور پہ آپ نے کل دیکھا کہ کل جب ہائی کورٹ میں تاریخ تھی خان صاحب کی، تو وہاں پہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور جنید اکبر کے خلاف جو ہے وہ بڑا احتجاج شدید جو ہے انہوں نے احتجاج کی. اس میں کوئی شک نہیں کہ پارٹی کے اندر دیکھیں گروپنگ تو ہے، بالکل ہے. 2 سے 3 جو ہے وہ گروپ پارٹی بٹی ہوئی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو شدید تنقید کا سامنا ہے بجٹ کے حوالے سے. اچھا، کل جب برسٹر صاحب سے اس حوالے سے سوال کیا گیا انہوں نے کہا جی دیکھیں، جو کسی شخص کا ذاتی وہ ان کا بیانیہ ہو سکتا ہے، ہم عمران خان کو مائنس نہیں کر سکتے. ان کا اشارہ علیمہ خان کی طرف تھا، یہ ان کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے. باقی بجٹ کے حوالے سے میری جو ہے وہ ملاقات ہوئی عمران خان صاحب سے، تو انہوں نے کہا تو ہم نے ان کے ڈائریکشن پہ عمل کیا اور ہم نے بجٹ پاس کیا. اور عمران خان جو تھے وہ زیادہ تر کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایجوکیشن کے لیے، انوائرمنٹ کے لیے جو ہے وہ زیادہ بجٹ رکھنا ہے، تو وہ ہم نے اسی طرح انہوں نے کر دیا ہے. تو دوسرا انہوں نے کہا جی کہ مجھ پہ الزام لگتا ہے کہ میں نے ان سے سوال کیا گیا کل کہ بھائی آپ کے لیے جیل کے دروازے ہر وقت ہمیشہ جو ہے کھلے رہ جاتے ہیں. انہوں نے کہا جی مجھ پہ انہوں نے یہ لفظ یوز کیا کہ مجھ پہ یہ الزام لگتا ہے جی کہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. انہوں نے کہا جی دیکھیں، جو پارٹی کے لیڈرشپ ہے، جو پارٹی کی قیادت ہے، جو ہمارے چیئرمین ہیں، پیٹرن ان چیف ہیں عمران خان، ان کو مجھ پر اعتماد ہے. صحیح ٹھیک. ان کو پتا ہے کہ میں بات جو برسٹر صاحب سے کروں گا برسٹر وہیں بات کرے گا، اور جو ان کا میسج ہے جس چیز کو دینا ہوتا ہے میں وہ میسج سیم دیتا ہوں. میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کر سکتا. ان کا باقی لوگ الزام لگاتے ہیں، مطلب جس پہ اس سے یہ بات ثابت ہوئی جس پہ عمران خان کا اعتماد ہے وہ ان سے مل سکتا ہے. مل سکتا ہے بالکل. انہوں نے کہا جی مجھ پہ انہوں نے اعتماد. اس کا مطلب ہے بہنوں پہ اعتماد نہیں عمران خان. نہیں دیکھیں، بہنوں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ایک علیمہ خان کی نہیں ہو رہی، باقی بہنوں کی ملاقات جو ہے ان کی وہ ہو رہی ہے. اچھا، کل ان سے جب سوال کیا گیا کہ سہیل جی خیبر پختونخوا کابینہ میں کوئی توسیع ہو رہی ہے، تو انہوں نے کہا جی بالکل خیبر پختونخوا کابینہ میں توسیع ہو رہی ہے. اچھا. کچھ وزراء کے قلمدان تبدیل ہو رہے ہیں اور کچھ نئے وزراء جو ہیں ان کو شامل کیا جا رہا ہے. اور ہم نے پچھلے پروگرام میں ذکر کیا تھا آپ نے مشتاق احمد غنی کا کہ ان کو بھی جو ہے وہ ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے. ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جو ہے وہ وزارت جو ہے وہ ان کو دی جا رہی ہے. چلیں جی، اچھی بات ہے، انہیں وزارت ملے گی. ایبٹ آباد شہر کے اندر ترقیاتی کام ہوں گے، انہی کے دور میں ترقیاتی کام ہوں گے، اور انہی کے دور میں جو ہے تھوڑا بہت اگر ایبٹ آباد نے ترقی کی ہے تو انہی کے دور میں کی ہے. ناظرین، آپ نے عادل عباسی کی گفتگو سنی، تمام ایشوز پر انہوں نے تفصیلی بریف کیا. ناظرین، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.